आइए आयत नंबर 3 से शुरू करते हैं। उसी ने उन पर अपने दुख सहने के बाद अपने आप को उन पर जिंदा जाहिर भी किया, बहुत से नाकाबिले इनकार सबूतों से। और यीशु 40 दिन तक उन्हें दिखाई देता रहा और खुदा की बादशाही की बातें करता रहा। जरा सोचिए कि उन रसूलों के लिए ये कैसा वक्त होगा। 40 दिन खुदावंद के साथ, आप कह सकते हैं अच्छा वक्त, हाँ, लेकिन उससे पहले वो 3.5 बरस खुदावंद के साथ गुजार चुके थे। लेकिन कितना बड़ा फर्क है। वो 40 दिन पहले 3.5 बरस से ज्यादा अहम और जलाल वाले थे। सबसे पहले अब वो फरोतिन बन गए थे। वो झुके हुए थे, वो सब टूट गए थे, उसे सबने छोड़ दिया था। अब उन्हें यीशु की झलक ऐसी मिली जो पहले कभी ना मिली थी। अब वो बात को ऐसे समझें जो पहले कभी ना समझे थे। जी हां, वो अब यीशु की बातों को समझने लगे कि आसमान और जमीन का खालिक उनके साथ है। वो उसे खुदा का अजीम आदमी समझते थे, बल्कि पतरस ने समझा कि वो ऐसा अजीम है कि उसे मूसा और एलिया के बराबर समझा जाए। जी हां, जो इसराइल की तारीख के अजीम लोग हैं। आओ हम यहां 3 डेरे बनाते हैं, एक यीशु के लिए, एक मूसा और एक एलिया के लिए। तो जाहिर है वो उनके नजदीक एलिया और मूसा के बराबर पहुंच गया। ये बात साफ है। क्या आप सोच सकते हैं कि 40 दिनों में पतरस ने क्या महसूस किया होगा? कैसा नादान था वो जानता था कि ये मसीह है, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि ये खुदा है। वो ना सिर्फ फिरोतन हो गए, और वो ना सिर्फ ये पहचान गए कि वो खुदा है, यानी खुदा जो जिस्म में हमारे बीच है, बल्कि अब वो पूरे यकीन से जान गए जो कुछ उसने कहा वो काबिल भरोसा है। वो सच है, उसमें कोई झूठ नहीं, बल्कि वो सब कुछ जानने वाला है। वो सब जानता है। इसलिए अब कोई सवाल बाकी ना रहा। क्या आप समझते हैं कि मेरी बात से क्या मुराद है? हाँ, उनके पास बहुत से सवालात थे, लेकिन अब शक ना रहा। एक सवाल ये था कि ऐ खुदा, अब क्या होगा? लेकिन हमने सुना है, हमारे उस्ताद ने बताया है कि एलिया का पहले आना जरूरी है। आप समझे, ये सिर्फ सवाल ना था, बल्कि सवाल के साथ शक भी शामिल था। वो पूरे तरीके से यकीन नहीं रख रहे थे। उसका गोश्त खाना और खून पीना हम नहीं समझते, लेकिन आपके पास जिंदगी की बातें हैं, तो इसलिए हम हमेशा आपके साथ रहेंगे। लेकिन अब वो जानते हैं कि वो जो कुछ भी कहता है वो सच है। लेकिन एक और चीज जो यहां जाहिर होती है या उन 40 दिनों में हो रही है, ये 40 दिन का जमाना और तालीम हमें बताती है, जैसा कि पहले लूका की अंजील उसके 24वें बाब में जिक्र हुआ है, कि उसने उनकी समझ खोल दी। जी हां, अब जो उनके पास समझ है वो इलाही है। क्या ये अजीब नहीं कि ऐसे वक्त में होना जहां खुदावंद रूबरू बात करता है अपने शागिर्दों के साथ, हमारे साथ? ये हैरत अंगेज नहीं? जी, खुदावंद रूबरू अपने शागिर्दों से बात करता है। बिल्कुल इसी तरह अहद अतीक का आगाज हुआ, जहां खुदावंद रूबरू बात करता था और मूसा से साफ आवाज में बात करता था और उसे पुराने अहद का हुक्म देता था। और इसी तरह नए अहद में खुदावंद अपने शागिर्दों से बात करता है, उन्हें हदायत देता है, उन्हें अपनी बातें सिखाता है और उन्हें अपनी राहों पे चलाता है। कलीसिया की बुनियाद रखने के लिए ये बात ज़रूरी है कि उसने अपनी जान दी। क्या आप इस बात को सोच सकते हैं कि ये बातें कितनी जलाली तरीके से बयान की होंगी?
ذرا سوچئے کیا خوبصورت اور جلالی طریقے سے بیان کی ہوں گی۔ ہم اس تعلیم کا عنوان رسولوں کے اعمال رکھتے ہیں۔ میں سوچتا ہوں کہ اس تعلیم کا عنوان کیا تھا؟ 40 دن اس کی حضوری میں۔ لیکن ہم جانتے ہیں کہ عنوان کیا تھا۔ یہاں بتایا گیا ہے کہ 40 دن تک خدا کی حضوری کی بات کی۔ ہم میں سے اکثر 40 منٹ بھی خدا کی حضوری کی بات نہیں کرتے، لیکن اس نے 40 دن تک ان کے ساتھ خدا کی حضوری کی بات کی۔ اب یہ سوچئے کہ ان کے پاس الہی سمجھ ہے، انہیں اب ذرا بھی شک نہیں، وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ جو کچھ کہتا ہے وہ سچ ہے، اور 40 دن کے بعد انہیں چھوڑنے کے لیے تیار ہے۔ آیت نمبر 6 میں لکھا ہے کہ جب وہ اکٹھے ہوئے تو انہوں نے اس سے پوچھا کہ اے خداوند، کیا تو اسی وقت پھر دوبارہ سے بادشاہی عطا کرے گا؟ میرے لیے یہ بائبل کی حیرت انگیز آیات میں سے ایک آیت ہے۔ ویسے تو سب آیات حیرت انگیز ہیں، لیکن یہ خاص طور پر حیران کر دینے والی آیت میں سے ایک ہے۔ اگر ہم اس آیت کو پڑھیں ان رویا، ان تعلیمات اور ان خیالات کی روشنی میں جو آج کلیسیا میں پائی جاتی ہے، اگر ہم اس آیت کو اس خیال کی روشنی میں پڑھیں کہ یسوع اسرائیل سے تنگ آ گیا تھا اور تھک گیا تھا اور ان سب کو ایک طرف کر کے غیر اقوام میں سے دلہن کو چن لیا۔ جی ہاں، اور یہ کلیسیا میں آج ایک عام تعلیم ہے۔ کیا ایسا نہیں؟ شاید آپ نے بھی سنا ہو کہ خداوند نے اسرائیل کو چھوڑ دیا۔ وہ سخت گردن کش، ضدی اور باغی لوگ تھے۔ اس نے ان کو الگ کر دیا اور بادشاہی ان سے لے کر غیر اقوام کی دلہن کو دے دی۔ اس نے ان سے بادشاہی لے لی اور غیر اقوام کی دلہن کو دے دی۔ در حقیقت خداوند کے ایک صاف بیان کو توڑ اور مروڑ دیا گیا ہے تاکہ اس سے یہ غلط تعلیم نکالی جائے، جہاں خداوند نے فقیوں، فریسیوں اور رہنماؤں سے یہ کہا کیونکہ تو پھل نہیں لایا تو اس لیے تجھ سے بادشاہی لے کر ایک ایسی قوم کو دی جاتی ہے جو لائق ہے۔ جی ہاں، اور اس حوالے کو اس معنی میں گھما کر پیش کیا گیا ہے کہ اس نے یہودیوں سے بادشاہی لے کر چونکہ وہ پھلدار نہیں نکلے تو غیر اقوام کو دے دی۔ حالانکہ یہ مطلب ہرگز نہیں، اور ہم اس حوالے کی تفصیل میں نہیں جاتے، بلکہ ہم اس حوالے کے سیاق و سباق کو بڑی صاف سمجھ دی گئی ہے، بلکہ یہ صاف ظاہر ہے کہ وہ یہودی قوم سے لے کر غیر اقوام کو دینے کی بات نہیں کر رہا، بلکہ وہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے جو اس نے متی کی انجیل کے 16ویں باب میں کہی کہ فریسی موسیٰ کی گدی پر بیٹھتے ہیں اور شاگردوں سے یہ کہا گیا تھا کہ اس کی فرما برداری کریں۔ وہ اختیار رکھتے ہیں اور وہی بادشاہی پر مقرر ہیں۔ وہ ان سے کہتا ہے کہ بادشاہی تجھ سے لے لی جاتی ہے اور ایک ایسی قوم کو دی جاتی ہے جو لائق ہیں اور پھل لائے گی۔ اور پھر ایسا ہی ہوا کہ ابتدائی کلیسیا 8 سے 10 یا 12 برس تک صرف یہودیوں پر مشتمل رہی۔ وہ فریسیوں سے بادشاہی لے کر جو موسیٰ کی گدی پر بیٹھے تھے، غریب اور سادہ ماہی گیروں اور دوسرے آدمیوں کے ایک گروہ کو دینے جا رہا تھا۔ وہ صدر عدالت کے سامنے کھڑے ہوئے، وہ جو موسیٰ کی گدی پر بیٹھے تھے، اور ان سے کہا کہ اب تمہارا کوئی اختیار یہاں نہیں ہے، ہم خداوند کی فرما برداری کریں گے، تمہاری نہیں۔ جی، ہم صرف خداوند کی فرما برداری کریں گے، تمہاری ہرگز نہیں۔ وہ زمین پر نیا اختیار بن گئے تھے، کیا ایسا نہیں؟ کیا ابتدائی کلیسیا اور 12 رسول اس زمین پر خدا کی طرف سے مقرر نہیں تھے جو اس کی نئی بادشاہی اور قوم کی بنیاد رکھنے والے تھے؟ وہ یہودی تھے۔ پولوس نے کہا کہ اپنی قوم کو میں نے رد نہیں کیا، یعنی یہودیوں کو اس نے نئی قوم کی بنیاد رکھنی تھی۔ جی، وہ یہودی تھے۔
पौलुस ने अपनी कौम को कभी भी रद्द नहीं किया, यानी यहूदियों को। रोमियो की अंजील 11वें बाब में लिखा है कि उसने रद्द नहीं किया, बल्कि उसने ये कहा कि मैं खुद एक यहूदी हूं। उसने कहा कि मैं बिन्यामीन के कबीले का इस्राएली हूं, और फिर वो कहता है कि मैं गैर कौम का रसूल हूं। गैर अक़वाम ने भी खुशखबरी एक यहूदी के वसीला से ही पाई। क्या ये सच नहीं? गैर कौमें यहूदी कौम की वजह से बरकत पाती रही, क्योंकि यीशु ने खुद कहा कि निजात यहूदियों में से है। यीशु ने कहा। अब यहां ये आयत, ये सवाल जो इस तालीम में शामिल शागिर्दों ने, जो उन 40 दिनों की तालीम में शागिर्दों ने किया, ये निहायत हैरत अंगेज है और ये एक ख़ास मकसद के लिए है। ये शागिर्द अब वैसे नहीं रहे। अगर आपने ये सोचा कि ये बेवकूफ़ाना सवाल करते थे, तो अब वो बेवकूफ़ाना सवाल नहीं करते। वैसे भी उन्होंने कभी ऐसा नहीं किया। जी हाँ, अब वो बेवकूफ़ाना सवाल नहीं करते। अगर हम समझते हैं कि शागिर्दों ने ऐसे सवाल किए, तो इसका मतलब ये है कि हम अभी इतना भी नहीं समझे कि ये बेवकूफ़ाना सवाल करते हैं, सही है या गलत। ये सच है। बाइबल में कोई भी बेवकूफ़ाना सवाल इसलिए नहीं लिखा गया क्योंकि शागिर्द नादान थे, नहीं, बल्कि हर सवाल जो रूल कुदुस ने लिखवाया, वो इसलिए लिखवाया क्योंकि वो सवाल हमारे लिए ज़रूरी था, वो पूछा जाना चाहिए था। अगर आप ये समझते हैं कि ये सवाल ज़रूरी नहीं था, तो आपको चाहिए कि कलाम को और समझें और तलाश करें। आप समझ रहे हैं? बाइबल मुकद्दस में शागिर्दों के कोई बेवकूफ़ाना सवाल दर्ज नहीं है, और जितने सवाल उन्होंने किए, उनमें से ये सवाल सबसे अहम सवाल था। अब सोचिए, 40 दिन खुदावंद के साथ, और उसकी तालीम का मौजू बादशाही है, और 40वें दिन वो यीशु से कहते हैं कि तू बादशाही को बहाल करेगा, अभी और इसी वक्त इस्राएल को। तब यीशु ने शागिर्दों से कहा कि मैं 40 दिन तक तुम्हारे साथ बादशाही के बारे में बात करता रहा, और तुम अब भी पूछते हो ये किसके पास आएगी? मैं इस्राएल के साथ काम खत्म कर चुका हूं। क्या आप समझते हैं कि वो इतने नादान थे, ये ना जानते थे कि अब ये गैर अक़वाम के पास आनी थी? जी हां, अहद को कायम रखने वाला खुदा है। वो कलाम को जानते थे, उनके पास अहद अतीक था, और वो जानते थे कि यिर्मयाह ने कहा कि जब तक दिन और रात कायम है तो उसका अहद कायम रहेगा। वो जानते थे कि बादशाही बहाल होगी, और दाऊद का तख्त एक अब्दी तख्त होगा जो यरूशलेम इस्राएल में घराने पर कायम रहेगा। जी हाँ, यरूशलेम में। बाइबल इस बात को साफ जाहिर करती है। आमीन। उसके पास एक मुकद्दस कौम है, बरगजीदा लोग, और उसने गैर अक़वाम को मौका दे दिया कि वो इस दरख्त में, जैतून के दरख्त में प्योंद हो जाएं, यानी शरीक हो जाएं। उसकी भरपूर ज़िंदगी में उसकी बरगजीदा कौम यानी इब्राहिम की औलाद के साथ मिलकर एक हो जाएं। बाइबल मुकद्दस में उसके 700 से ज़्यादा नाम हैं, और होसी की किताब 11वें बाब की पहली आयत बताती है कि खुदावंद ने अपने बेटे को मिस्र से बुलाया। अगर आप चाहें तो इसे बाद में पढ़ सकते हैं। होसी की किताब 11वें बाब की पहली आयत, और फिर मत्ती की किताब उसके दूसरे बाब की 15वीं आयत इसको बयान करती है, और बताती है कि ये उस वक्त पूरी हुई जब यीशु मिस्र आया। ये उसके नामों में से है, और याकूब को इसलिए कहा गया क्योंकि खुदावंद ने उसकी ज़िंदगी में अपनी सूरत बनाई और उसकी सीरत बदल गई। नाम सीरत को जाहिर करता है, और यहाँ हम देखते हैं कि याकूब की सीरत बदल गई। खुदा के अब्दी बर्रे का जलाल याकूब में जाहिर हुआ, क्योंकि वो उसका नाम इसी तरह रखता है। जी हाँ, नाम सीरत बयान करता है, जैसे बीवी अपने शौहर का नाम रखती है, और खुदा का ख़ानदान उसके नाम से कहलाता है, जैसे इफिसियों की 3 बाब में लिखा है। अहद अतीक के ज़माना में
جب تک کوئی غیر قوم کا انسان نو مرید نہ بنتا نجات نہیں پا سکتا تھا۔ آستر کی کتاب 8ویں باب کی 1 سے 17 آیت میں لکھا ہے کہ بابل کے وقت میں بہت سے لوگ یہودی ہو گئے، بہت سے لوگ یہودی ہو گئے۔ آپ یہ دیکھیں کہ خدا کی صرف ایک برگزیدہ قوم تھی، اور جب تک غیر قوم کا فرزند خدا کے گھرانے میں داخل نہ ہوتا، یعنی یہودیت میں جب تک وہ ابراہیم کے ایمان اور خدا کو نہ جانتا وہ نجات نہیں پاتا۔ افسیوں کی کتاب اس کے 2 باب کی 1 سے 12 آیت بتاتی ہے کہ غیر قوم کے لوگ عہدے سے دور تھے، نا امید تھے اور دنیا میں خدا کے بغیر تھے، اور عہد عتیق میں غیر قوموں کے لیے بادشاہی اور نجات پانے کا ایک ہی طریقہ تھا کہ وہ خدا کے گھر کا حصہ بنے۔ دھیان سے سنیے کہ آسمان کی بادشاہی اور نجات پانے کا صرف ایک ہی طریقہ تھا کہ خدا کے گھر کا حصہ بنے۔ کیا یہ بات عجیب نہیں؟ بلکہ ہم آج بھی کہتے ہیں کہ نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے تو یہ آپ کے لیے نہیں، نہ کہ آخری مقدسین کی، بلکہ یسوع مسیح کی سچی کلیسیا، یعنی یسوع مسیح کا بدن، کہ جب تک تو نئے سرے سے پیدا نہیں ہوا اور خدا کے گھرانے میں شامل نہ ہوا تو ہلاک ہوگا۔ عہد عتیق میں بھی یہی تھا۔ یہ وہ کلام ہے جو خدا کے لوگ غیر اقوام کو سناتے تھے اور واقعی سناتے تھے کہ وہ اس میں شریک ہو جائیں۔ یہاں تک کہ فریسی بھی ایسا کرتے تھے، وہ جا کر غیر اقوام کو نو مرید بناتے تھے، انہیں ختنہ کروانا پڑتا تھا، انہیں موسیٰ کی شریعت پر چلنا پڑتا تھا، اور تب وہ نجات پا سکتے تھے۔ پس جب خداوند آیا اور کلیسیا کی ابتدا ہوئی اور پولس رسول نے غیر اقوام میں منادی شروع کی، اعمال کی کتاب کے 15ویں باب میں لکھا ہے کہ اس وقت کچھ ایماندار یہودیہ سے نکل گئے اور غیر اقوام سے کہنے لگے کہ اگر تم ختنہ نہ کرواؤ اور موسیٰ کی شریعت پر عمل نہ کرو تو ہرگز نجات نہیں پا سکتے، تم بچ نہیں سکتے۔ اعمال کی کتاب کے 15ویں باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے کہ تم نجات نہیں پا سکتے، لیکن وہ یہودیت پھیلانے والے نہ تھے، وہ یہودیت پھیلانے والے نہیں تھے۔ ہماری اکثر بائبل میں حاشیہ میں ایک نوٹ ملتا ہے جس میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ یہودیت پھیلانے والے ہیں، لیکن وہ یہودیت پھیلانے والے نہ تھے۔ یہ نوٹ غیر اقوام کی سوچ رکھنے والے لوگوں نے ڈالا ہے۔ جی ہاں، یہ سچ ہے۔ اگر وہ گمراہ لوگ ہوتے یا کوئی عجیب و غریب قسم کی تعلیم دیتے تو کلیسیا کے بڑے رہنما اس پر بات نہ کرتے۔ مسئلہ یہ تھا کہ یہ وہی خوشخبری سنا رہے تھے جو موسیٰ کے زمانہ سے ابھی تک، یعنی 1500 برس تک یہی خوشخبری رہی تھی۔ وہی خوشخبری تھی کہ اگر تو ختنہ نہ کروائے اور شریعت پر عمل نہ کرے تو نجات نہیں پا سکتا۔ اے غیر قوم کے آدمی، تو خدا سے دور ہے اور اس دنیا میں نا امید ہے۔ یہی خوشخبری تھی۔ اچانک اب ہمارے پاس لاکھوں لوگ ہیں اور ہمیں نہیں معلوم کہ پولس کی خدمت کے وسیلہ سے خدا کی طرف آئے۔ یقیناً ہزاروں غیر اقوام کے لوگ پولس رسول کی خدمت کے ذریعے اس عہد میں داخل ہوئے، اور اب وہ یہ کہتے ہیں ایک مسئلہ ہے کہ ہمیں ختنہ کروانا اور شریعت پر چلنا ضروری ہے۔ آپ جانتے ہیں اس نے پیغام نہ بدلا، اس وقت یہی پیغام تھا اور اب بھی پیغام یہی ہے۔ رومیو کی کتاب 2 باب پڑھیں۔
دوسرے باب کی 28ویں آیت، کیونکہ وہ یہودی نہیں جو ظاہر کا ہے، اور ختنہ ہے جو ظاہر اور جسمانی ہے۔ بلکہ یہودی وہی ہے جو باطن میں ہے، اور ختنہ وہی ہے جو دل کا اور روحانی ہے، نہ کہ لفظی۔ ایسے کی تعریف آدمیوں کی طرف سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے ہوتی ہے۔ جی ہاں، غور کریے، ایسوں کی تعریف خدا کی طرف سے ہوتی ہے۔ آمین۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ ختنہ کروائیں، دل کا ختنہ، یرمیہ کے اور پولوس کے مطابق۔ ہاں، ختنہ اب بھی قائم ہے، اس فرق صرف اتنا ہے کہ یہ ظاہری نہیں بلکہ باطنی کام ہے، یعنی دل کا ختنہ۔ ہمیں دل سے شریعت پر چلنا ہے، دل سے، نہ کہ ظاہری اعمال اور سمے، بلکہ راست بازی کی شریعت سے جو دل کی تختیوں پر لکھی جاتی ہے۔ یہی سچا یہودی ہے۔ تو کیا مجھے یہودی ہونا ضروری ہے؟ پھر یہودی ہونے کا کیا فائدہ؟ رومیو کی کتاب 3 باب کی پہلی آیت میں ختنہ کا کیا فائدہ ہے؟ ہر طرح سے بہت فائدے ہیں۔ سوچئے کہ یہودی ہونے میں اور ختنہ میں کتنا فائدہ ہے، یعنی دل کا ختنہ۔ دل کا ختنہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ جی ہاں، ہمارے لیے۔ خدا کے گھرانے یعنی مقدس لوگ، برگزیدہ لوگ، شاہی گھرانے، کہانت کا حصہ بننے میں بڑا فائدہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ اعمال کی ابتدا سے ہی شریعت کا یہی مسئلہ ہے۔ یہ شریعت کا سوال ہے، آپ کس ملک کے شہری ہیں؟ آپ کس بادشاہی کا حصہ بننا چاہتے ہیں؟ یہ سوال ہے کہ آپ کس بادشاہی کا حصہ بننا چاہتے ہیں؟ اس زمین پر صرف ایک ہی ایسی قوم ہے جو قائم رہے گی، صرف ایک ہی قوم ہے جو قائم رہے گی۔ آئیے میرے ساتھ یرمیہ کی کتاب 30واں باب دیکھیں۔ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، یہاں مسئلہ یہ ہے کہ رسول اس سے پوچھتے ہیں ہی، بلکہ اس نے ان سے کہا، ان وقتوں کا جاننا جو باپ نے اپنے اختیار میں رکھا ہے تمہارا کام نہیں۔ اعمال پہلے باب کی 7ویں آیت میں اس کا جواب یہ ہے کہ تم اس وقت کو نہیں جانتے جب یہ ہوگا۔ جی ہاں، یہی ہونے والا ہے کہ وہ اسرائیل کی بادشاہی کو بحال کرے گا۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ ہم سب اس مقدس قوم میں پیوند کیے گئے ہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں پیوند کیا جانا؟ ویسے آپ میں سے کچھ لوگ سوچتے ہوں گے کہ کاش میں یہودی پیدا ہوتا۔ آپ یہودی پیدا ہوئے ہیں۔ نئی پیدائش کا یہی مطلب ہے۔ آپ لے پالک ہونے کی وجہ سے خدا کے گھرانے کے فرد نہیں ہیں، آپ لے پالک ہونے کی وجہ سے خدا کے گھرانے کا حصہ نہیں ہیں۔ پولوس نئے عہد نامے میں 5 بار اس لفظ کا استعمال کرتا ہے، لیکن اس لفظ کو غلط ترجمہ کیا گیا یا غلط سمجھا گیا۔ یونانی لفظ کا مطلب وہ نہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ جیسے کوئی بچہ یا شیر خوار گود لیا جائے اپنے خاندان میں۔ اس بات سے اس کا تعلق ہرگز بھی یہ نہیں ہے، بلکہ اس کا تعلق مقرر کیے جانے سے ہے۔ یونانی لفظ یوتھیسیا یعنی بالغ بیٹے کو اس کے مقام پر مقرر کرنا۔ اور پولوس کہتا ہے کہ ہم جن کے پاس روح القدس ہے وہ منتظر ہیں۔ جی ہاں، پولوس رسول یہ فرماتا ہے کہ ہم جن کے پاس روح القدس ہے، رومیو 8ویں باب کے مطابق ہم لے بالغ ہونے کے منتظر ہیں۔ جی ہاں، ہم لوگ منتظر ہیں، یعنی بالغ بیٹوں کو مقام ملنے کے۔ اور وہ چند آیات پہلے کہتا ہے کہ دنیا منتظر ہے، کیونکہ مخلوقات کمال آرزو سے خدا کے بیٹے کو ظاہر ہونے کی راہ دیکھتی ہیں۔ اور اب جن کے پاس روح القدس ہے وہ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں اور
हम इसके मुंतज़िर हैं और यही लफ्ज़ है व्यू थेसिया, यानी बादशाही में बालिग बेटों को उनके मकाम पर रखना। ये वही चीज़ है जिसकी दुनिया को ज़रूरत है। हमें ऐसे हाकिम नहीं चाहिए, हमें वो चाहिए जिसे खुदा चुनता है। हमें इसकी ज़रूरत है। जो इंसान की तरफ से चुने गए हैं, हमें ऐसे लोग नहीं चाहिए, बल्कि हमें वो हाकिम चाहिए और उनकी ज़रूरत है जो खुदा की तरफ से चुने गए हैं। यही दुनिया की उम्मीद है। वो रास्तबाजी और पाकीज़गी में हुकूमत करें। क्या आप इस पर ईमान रखते हैं? हम खुदा के बेटे हैं और ये कहना कि हम ले पालिक हैं, ये यीशु मसीह और रूह कुदस के मुखालिफ है। सोचिए कि यीशु हम में रहता है, क्या ये बात सच है या नहीं? आप इस पर ईमान रखते हैं? ये नए अहदनामा की तालीम है। वो चरनी में पैदा हुआ एक हकीर और नापाक जगह में और नई पैदाइश में यीशु की ज़िंदगी, जो बेटा और खालिक है, हम में बसना चुना। क्या ये सच है? उसने हम में बसना चुना और आप कहते हैं कि हम लेपालिक बेटे हैं? नहीं, वो पैदाइश से और हक से बेटा है। वो अज़ली बेटा है और वो बाप का इकलौता बेटा है। और ये कैसी बरकत है कि हम उसमें हो और वो हम में हो। आमीन। क्या ही खूबसूरत बात है कि वो हम में और हम उसमें हैं। आमीन। इसीलिए पौलुस रोमियो की किताब के 9वें बाब में कहता है, सिर्फ एक ही बादशाही है जो उस वक्त के दरमियान में बाकी रहेगी जो अब ज़मीन पर आ रहा है, और हम तैयार हैं और जिसका जायका हम चखना शुरू कर चुके हैं। एक ही बादशाही, वही छोटी सी कौम जो मशरिक़ वस्ता में है, अलबत्ता पाक किए जाएंगे, उसे साफ किया जाएगा। बाइबल मुकद्दस साफ बताती है कि सिर्फ थोड़ा सा हिस्सा बकिया बचाया जाएगा और उस वक्त तू कहाँ होगा? क्या तू उनमें शामिल होगा जो खुदा के साथ सय्योन के पहाड़ में होंगे? वो यरूशलेम से जलाल और अपने बुजुर्गों के साथ हुकूमत करेगा। अपने बुजुर्गों के साथ शायद आप इसमें शामिल ना हों, लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं देखूं। क्या आप ये नहीं चाहते? यिर्मयाह की किताब के 3 बाब की 6 आयत में, फिर मैं क्यों हर मर्द को अपने पहलू पर हाथ रखे देखता हूं। ये यिर्मयाह की किताब के 3 बाब की 6 आयत में है। आइए मेरे साथ। क्या कोई मर्द दर्द में होता है? फिर मैं क्यों हर मर्द को अपने पहलू पे हाथ रखे देखता हूं, जैसे दर्द में मुब्तला औरत, और सबके चेहरे जर्द हो गए। अफसोस, वो दिन बड़ा है और उस जैसा कोई नहीं। जी हाँ, अफसोस, वो दिन बड़ा है, इस जैसा कोई नहीं। ये याकूब की मिस्बत का वक्त है, लेकिन वो इससे बचाया जाएगा। ये इंसान की तारीख का बदतरीन वक्त होगा, इस जैसा कोई और वक्त नहीं। ये सबसे बड़ी मुसीबत और दुख का वक्त होगा, लेकिन याकूब उसमें से बचाया जाएगा। आयत नंबर 10, बस ए मेरे बंदा याकूब, खौफ ना कर। खुदावंद फरमाता है कि ए इस्राएल, हरासा ना हो, क्योंकि देख मैं तुझे दूर से बचाऊंगा और तेरी नस्ल को असीरी की ज़मीन से। और याकूब लौट आएगा और आराम से होगा और इत्मीनान में रहेगा और कोई उसे ना डराएगा, ताकि तू इस रोया के सियाक को समझे। और आइए 30वें बाब की आखिरी आयत को पढ़ें। खुदावंद का सख्त अजाब उस वक्त तक ना रुकेगा जब तक वो अपने दिल को पूरा ना कर ले। आखिरी दिनों में तू इसे समझेगा, और ये आखिरी ज़माना का मुकाशवा है। जी हाँ, ये आखिरी ज़माना का मुकाशवा है। इसराइल उस वक्त एक बदतरीन मुसीबत में होगा जो किसी कौम ने तारीख में देखी होगी। इसराइल एक सख्त आजमाइश में होगा, जैसा कि हिस्कियल की किताब के 22वें बाब में लिखा है कि खुदा उन्हें कौमों में से जमा करके भट्टी में डालता है ताकि वो उन्हें पाक करे। आज इसराइल भट्टी में है, और वो तब तक इस भट्टी से नहीं निकलेगा जब तक खुदा उन्हें अपनी तरफ ना फेर ले। जी हाँ, वो तब तक नहीं निकल सकते जब तक खुदा ना निकाले।
You are watching Shine Star TV. Be the light.